अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज़ डिजिटल के साथ मैं हूँ अज़रा आलम। आज मरीम नवाज़ साहिबा पंजाब के तख्ती हुक्मरान बन चुकी हैं। मरीम नवाज़ ने PP 159 से इलेक्शन लड़ा, जहां उनके मद्दे मुकाबिल तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता महर शराफत अली थे। महर शराफत ये दावा करते हैं कि फॉर्म 45 के मुताबिक वो जीत चुके थे। हमारे साथ शामिल गुफ्तगू है महर शराफत, आइए उनसे बात करते हैं। वज़ीर आला पंजाब आज मरीम नवाज़ बन रही हैं, लेकिन आपका दावा है कि वो अपनी सीट पर भी हारी हुई हैं। आपके पास क्या सबूत हैं? सबसे पहले तो आप मुझे बता दें कि मुझे क्या दावा करना चाहिए। जब मेरे पास फॉर्म 45 मौजूद हैं और उसके मुताबिक 894 वोट से अभी भी मैं जीत रहा हूँ, तो मुझे क्या दावा करना चाहिए। अफसोस इस बात का है कि आप जैसे पढ़े लिखे नौजवान सब कुछ जानते हुए भी जब अनजान बनते हैं, तो ये बड़े अफसोस वाली बात है। और दूसरा, मेरे साथ ये बैठ जाएं, आप बैठ जाएं, मैं आपको चैलेंज करता हूँ, इनसे ले लें फॉर्म 45 और मेरे साथ बैठ के मुनाजरा कर लें। अगर मैं हारता हो तो आवाम के सामने मैं माफ़ी भी मांगूंगा और पॉलिटिक्स छोड़ दूंगा। और रही वज़ीर आला की बात, तो आपकी इतला के लिए बताता चलूँ कि इलेक्शन लड़ने से पहले ही इनको CM पंजाब बना दिया गया था। ये तो फॉर्मेलिटीज़ हो रही हैं सारी, ये इलेक्शन वाली और ये दूसरी तीसरी ये सारी चीज़ें, और इन सारी चीज़ों का आपको पता है कि ये हार चुके हैं। अगर ये नहीं हारे तो मेरी हार साबित करें और अपनी जीत साबित करें। क्या करना चाहिए आप मुझे बता दें, क्या दावा करूं मैं। ये बताइएगा कि पंजाब असेंबली में तहरीक इंसाफ 100 से ज़्यादा सीटों पर जीत का दावा करती है। पंजाब में अगर इतनी ज्यादती हुई है तो तहरीक इंसाफ की क़यादत ने अभी तक उस पर वाइट पेपर क्यों जारी नहीं किया? मैं अपनी ज़ात की बात कर सकता हूँ। मैंने अपनी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास भी हम लोग गए, हम RO ऑफिस भी गए, इसके अलावा अदालतों के अंदर भी जाएंगे। और पार्टी जिस हिसाब से कर सकती है पार्टी भी कर रही है। अभी देखें, इन्होंने हमें हर लिहाज से उलझाया हुआ है। हमारे जो जीते हुए MP हैं उनको हरासा किया जा रहा है, ब्लैकमेल किया जा रहा है, थ्रेट किया जा रहा है। उनको पंजाब असम्बली में जाने की इजाज़त नहीं है। अब मियाँ असलम इकबाल साहब हमारे जीते हुए हैं, CM के कैंडिडेट हैं खान साहब की तरफ से। अब मियाँ असलम इकबाल साहब को इजाज़त ही नहीं है कि वो अंदर चले जाएं। तो ये तो कोई तरीकाकार नहीं है। मुझे नहीं समझता कि ये कौन सा कानून है या किन को राज़ी करने की कोशिश की जा रही है। तो जब हर चीज़ चले, ये तो मेरा तो हो गया ना कि जी हरा दिया, बकौल इनके मैं हारा नहीं। मेरी हार साबित करें, इनकी जीत साबित करें। एक वाहद फॉर्म 45 होते हैं जिसके ऊपर ये डिसीजन होता है। RO ऑफिस की तरफ से फॉर्म 47 जारी कर दिया गया। मेरे 24,492 वोट बनते हैं, इनके 23,598 वोट बनते हैं। अब मेरी समझ से बाहर है कि पिछले कुछ अरसे से ये जो कैलकुलेशन है ये भी अजीब गरीब तरीके से हो चुकी है कि जो ज़्यादा तादाद वाला है वो हार रहा है और जिसकी तादाद कम है वो जीत रहा है। बात तो वही आ गई कि इनके पास वो रास्ता है, वो जूते चमकाने वाला। ये जूते चमका रहे हैं और सत्यानाश कर रहे हैं पाकिस्तान का, अवाम का, अवाम के मैंडेट का। अवाम, ये लोग वो हैं जो नारे लगाते थे वोट को इज्जत दें, वोट को इज्जत दो। अब वो नारे किधर गए, अब वो सारी चीज़ें किधर गई। अब जमात हमारी क्या क्या करे। एक तरफ सेशन चल रहे हैं, दूसरी तरफ हमारे लोगों को पंजाब असम्बली के अंदर दाखिल नहीं होने दिया जा रहा। दूसरे नंबर पे जिन लोगों को ज़बरदस्ती हराया गया, फॉर्म 45 पर वो जीत गए, फॉर्म 47 पर हरा दिया गया। वो लोग अदालतों में जाते हैं तो सुनवाई नहीं है, वो RO ऑफिस में जाते हैं तो सुनवाई नहीं है, वो चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास जाते हैं तो सुनवाई नहीं है। तो एक टाइम में 2 4 5 7 10 किस्म की इन्होंने तो सूढ़ियाँ डाल दी। बता दें कि पार्टी किधर किधर जाए और क्या करे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग फिर भी पुरअमन है। हम चाहते हैं कि रूल ऑफ लॉ हो इस मुल्क के अंदर, ताकि कायदे कानून के मुताबिक वो चीज़ें की जा सकें। हमारे पास बड़ा एक आसान सा हल है कि हम कॉल दें पूरे पाकिस्तान को और सारी पाकिस्तानी अवाम को बाहर निकाल लें और अपना पुरअमन एहतजाज करें। हम लोग उसमें भी नहीं जाना चाह रहे कि हमारे मुल्क के हालात तो पहले ठीक नहीं हैं। तो मेरी आप लोगों से भी गुजारिश है कि कम से कम रूल ऑफ लॉ के लिए काम करें, ना कि आप उनकी साइड ले रहे हैं। और टेक्निकली हमेशा जितने भी सहाफ़ी दोस्त हैं हमारे, आप समेत माजरत के साथ, आप लोग टेक्निकली उनको सपोर्ट कर रहे हैं जो बिल्कुल आउट ऑफ द वे जाके सारी चीज़ें कर रहे हैं। तो खुदारा थोड़ा सा इस मुल्क के ऊपर आप लोग भी रहम करें,
تاکہ کوئی بہتری کے معاملات کیے جا سکیں. جی اچھا یہ بتائیے گا کہ کیا آپ کسی قانونی فورم پر بھی گئے ہیں یا صرف سوشل میڈیا پر ہی ثبوت پیش کر رہے ہیں؟ آپ نے بہت اچھا سوال کیا, میں اس کا آپ کو جواب دیتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ الیکشن ڈے کے حوالے سے جو بھی ہمارے تحفظات ہوں ہم نے اپلیکیشن آر او آفس کو دینی ہوتی ہے. ہم نے آر او آفس اپلیکیشن 9 تاریخ کو دے دی, اس کے اوپر کوئی عمل درآمد آج کی تاریخ تک نہیں ہوا. ہم نے ایک اپلیکیشن 10 تاریخ کو پھر دی جس میں میں نے ری کاؤنٹنگ کا کہا, میں نے سی سی ٹی وی محفوظ کرنے تمام پولنگ اسٹیشن کی اس کا ذکر کیا. میرے سرکاری ووٹ کدھر ہیں میں نے اس کا ذکر کیا. میرے جو حلقے کے لوگ جیلوں میں ہیں قیدیوں کے ووٹ کا میں نے ذکر کیا, وہ میرا ووٹ کدھر ہے. اس کے بعد میں نے یہ بھی گزارش کی کہ جب تک یہ ہمارے تحفظات دور نہیں کیے جاتے کسی قسم کا نوٹیفیکیشن نہیں ہونا چاہیے. انہوں نے ہماری اپلیکیشن کے اوپر تو عمل درآمد نہیں کروایا, البتہ نوٹیفیکیشن مریم نواز صاحبہ کا ہو چکا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آپشن ہوتی ہے کہ اگر آر او آفس سے کوئی کام نہیں ہوتا تو ہم چیف الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جا سکتے ہیں. ہم لوگ چیف الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس گئے, ہم نے کیس دائر کیا ہوا ہے اور آج کی تاریخ تک ادھر سے بھی الحمدللہ کوئی کسی قسم کا کوئی بلاوا نہیں آیا. اور میرے خیال سے جب تک مریم نواز صاحبہ کی طرف سے ان کو اجازت نہیں مل جاتی کہ جی کیس پروسیڈ کرنا ہے نہیں کرنا, یا جب تک میرے کیس کے مطابق یہ اپنی ورکنگ نہیں بنا لیتے تب تک میرا کیس نہیں لگے گا. تو آج کی ڈیٹ تک ہمارا کیس نہیں لگا, نہ آر او آفس کی طرف سے کسی قسم کا کوئی رسپانس ملا, نہ چیف الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے کسی قسم کا رسپانس ملا. اب آپ مجھے بتا دیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. سوشل میڈیا پہ یہ نہیں ہم بات کریں گے تو کدھر کریں, کس کے پاس جائیں. آپ بتا دیں کہ کوئی سننے والا نہیں ہے, کوئی کسی کی بھی داد رسی نہیں کرنا, کوئی کسی کو بلا کے پوچھتا نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے, صحیح ہوا ہے, اچھا ہوا ہے, غلط ہوا ہے, یا ایز پر لا یہی بنتا ہے, کچھ تو کرے نا. تو سوشل میڈیا پہ لگا رہے ہیں, ایویڈنس لگا رہے ہیں, فارم 45 میرے پاس موجود ہیں. میں آپ سے بھی گزارش کروں گا کہ آپ ان سے فارم 45 لے لیں. میں دوبارہ ریکویسٹ کرتا ہوں آپ لیں ان سے اور جھوٹا کریں مجھے اور ان کو سچا ثابت کریں. آپ کر دیں, کوئی اور دوست آ جائے یا ان کا کوئی خاص کوئی ایسا اینکر آ جائے جو بالکل ان کے پے رول کے اوپر کام کرتے ہیں. تو گزارش یہ ہے کہ سوشل میڈیا ہی ایک واحد ایک ایسی آپشن ہمارے پاس موجود ہے کہ جدھر ہم عوام کے سامنے حقائق رکھ سکتے ہیں, اور رکھ رہے ہیں اور رکھتے رہیں گے جب تک یہ کوئی رول آف لا یا سمجھ لیں کہ عدل کا جو تقاضا ہے وہ پورا نہیں ہو جاتا. اچھا یہ بتائیے گا کہ آئندہ کا سیاسی منظرنامہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں, یہ حکومت چلتی دکھائی دے رہی ہے یا نہیں, کوئی سیاسی استحکام ہوگا یا نہیں؟ میں آپ کو واضح طور پہ بتا دینا چاہتا ہوں, لکھ لیں, ریکارڈ کر لیں, ریکارڈ کا حصہ بنا لیں. یہ بالکل بھی حکومت نہیں چلے گی. ابھی حکومت سٹارٹ بھی نہیں ہوئی اور آپ میڈیا پہ دیکھ لیں, آپ پورے پاکستان کے اندر کسی حلقے میں جا کے سروے کر لیں, عوام کی رائے لے لیں. جو میرا چیلنج ہے آپ کو, جو آپ کر سکتے ہیں وہ کریں, آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ حکومت چل سکتی ہے یا نہیں چل سکتی. اور آپ نے بات کی سیاسی استحکام کی, جب تک عوامی استحکام پاکستان کے اندر نہیں ہوگا کوئی سیاسی استحکام نہیں ہو سکتا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ سی ایم ہو رہی ہے تو سی ایم یہ بنے, 1000 دفعہ بنے, ہم نے کب منع کیا, لیکن اپنی جماعت کی بنے, پنجاب کی نہیں بنے. نہ عوام پنجاب کی سی ایم ان کو بننے دے گی اور نہ انہیں مانے گی کبھی. جی بہت شکریہ. بہت شکریہ. تحریک انصاف کے رہنما مہر شرافت ہمارے ساتھ تھے. ان کے پاس اگر ثبوت ہیں تو قانونی راستہ اختیار کرنا چاہیے. تاہم آج پنجاب کی پہلی خاتون وزیر اعلیٰ منتخب ہو چکی ہیں. دیکھتے ہیں کہ وہ پنجاب میں کیا تبدیلی لائیں گی. اب تک کے لیے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.